अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला की तख्लीक की गई इस कायनात में बेशुमार राज दफन हैं। साइंसदानों ने अपनी सोच को बरूए कार लाते हुए बहुत से राजों से पर्दा उठाने की कोशिश की और वो इस मकसद में काफ़ी हद तक कामयाब भी रहे। लेकिन अब भी इस कुर्रा अर्ज़ पर ऐसे ऐसे राज मौजूद हैं जो कि इंसान को हैरत में मुब्तला कर दें, और ना ही ऐसे राजों से पर्दा उठाना इंसान के बस में है। जी हाँ दोस्तों, अंटार्कटिका एक ऐसी जगह है जिसे हम सिर्फ दुनिया के सर्द तरीन इलाके के तौर पर जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सर्द तरीन मुकाम भी अपने अंदर हज़ारों राज समोए हुए है और अब आहिस्ता आहिस्ता ये राज खुलना शुरू हो चुके हैं। माहिरीन के मुताबिक इस बरे आज़म अंटार्कटिका में इतने राज दफन हैं कि शायद इतने राज मरीख पर भी ना हों। नाज़रीन, साइंसदानों को इस जगह के बारे में इस कदर तजस्सुस है कि जब यहाँ का दर्जा हरारत कम होता है तो साइंसदानों की एक बड़ी तादाद वहाँ पहुँच जाती है, जो कि अलग अलग तरीकों से इस जगह पर खोज लगाने की कोशिश करते रहते हैं। आज की इस वीडियो में हम अंटार्कटिका में छुपे कुछ ऐसे राज फाश करेंगे जिन्हें सुनकर आप वरता हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, साइंसदानों की नई तख्लीक के मुताबिक अंटार्कटिका के सर्द पानियों के नीचे एक शहर आबाद हुआ करता था। तहकीककारों की मदद से इस शहर को दरियाफ्त कर लिया गया है और अब इस शहर में बसने वाली मखलूक के बारे में तहकीकात जारी हैं। दोस्तों, हैरत अंगेज़ तौर पर इस शहर को दरियाफ्त किया गया तो इसके साथ और भी बहुत सी अजीब व गरीब चीज़ें दरियाफ्त की गईं, जिनमें अजीब तरह के नक्शे भी हैं जिन पर मुख्तलिफ ज़ुबानों में इबारतें दर्ज हैं। इन इबारतों को देखकर मुहक्किकीन का कहना है कि ऐसा मालूम होता है कि जैसे कोई जंगजू या बादशाह इन नक्शों और खतूत के जरिए एक दूसरे से राब्ते में रहते होंगे। दोस्तों, कहा जाता है कि ये जगह हिटलर के ज़रिए इस्तेमाल भी रही और यहाँ इसकी कुछ खुफिया तंजीमें भी काम करती रही हैं। इसी तंजीम की मदद से हिटलर ने बहुत से यहूदियों का कत्लेआम भी किया। तहकीकदानों के मुताबिक हो सकता है यही वो खतूत हों जिनकी मदद से हिटलर अपने मिशन को जारी रखे हुए था। ख़वातीन हज़रात, कहा जाता है कि यहाँ बर्फ़ तले न सिर्फ गैर अर्जी मखलूक के खलाई जहाज़ों का तबाहशुदा मलबा बल्कि हिटलर की एक खुफिया तरीन बेस भी मौजूद है। यहाँ तक भी कहा जाता है कि इस जगह बर्फानी रूहों के अलावा आग के बड़े बड़े गोले भी इंसानों का पीछा करते देखे गए हैं। सालसी नज़रियात पर यकीन रखने वालों का ये तक मानना है कि यहाँ अटलांटियन सल्तनत के आलीशान खंडर भी कुदरत के हाथों तबाही के बाद बर्फ़ तले अब्दी नींद सो रहे हैं, जिसके बासी दुनिया की अव्वलीन तरक्की याफ्ता कौम हुआ करते थे। अगरचे नाम निहाद रोशन ख्याल तबका इन बातों को महज कहानियाँ कहकर बेपरवाही से अपनी दुनिया में मगन रह सकता है, मगर हकीकत यह है कि यहाँ ऐसे ऐसे राज छुपे हैं जिन्हें अगर बाकायदा ठोस साइंसी शवाहिद के साथ दुनिया के सामने पेश किया जाए तो तमाम तर रोशन ख्याली अंधेरे में गुम हो जाए। फरवरी सन 2012 में रूसी साइंसदानों ने यहाँ पहली बार कामयाबी से बर्फ़ की 4 मीटर गहरी तह में सुराख किया, जिसके बाद रोशनी की किरणें एक वसीओ अरीज झील तक फैल गईं, जिसने लाखों साल से सूरज का मुंह नहीं देखा था। माहिरीन को दौरान तहकीक यहाँ लाखों साल कदीम स्याह शहाब साकिब का एक टुकड़ा भी मिला। अंटार्कटिका चूँकि बहुत बड़ा बरे आज़म है, लिहाजा साइंसी तहकीक के लिए ये शहाब साकिब के टुकड़े चुनने की सबसे बेहतरीन जगह है। सन 2015 के अवाइल में नासा के साइंसदानों और मुहक्किकीन को यहाँ से एक पूरी सराह शहाबिये का टुकड़ा मिला, जिसकी रंगत स्याह और साइज आलू के बराबर था। इस शहाबिये से मिलने वाले हयातियाती फोसल से साइंसदानों ने ये अंदाज़ा लगाया कि ये शहाबिया गैर अर्जी हयातियात को किसी न किसी शक्ल में ज़मीन की जानिब लेकर आ रहा था। दोस्तों, हैरत अंगेज़ बात यह है कि यहाँ एक ऐसी आबशार भी मौजूद है जिसे खूनी आबशार असरख धारे का नाम दिया गया है। अंटार्कटिका में बहने वाले इस सुर्ख धारे का सबब माहिरीन भारी मिकदार में पानी में पाए जाने वाले लोहे के ज़र्रात से मंसूब करते हैं, जो कि वक्तन फ़वक्तन पानी में शामिल होते रहते हैं। ये लहू रंग धारा कुछ किलोमीटर के फासले पर मौजूद एक झील से निकलता है, जो कि इस बात का पता देती है कि यहाँ लाखों साल पहले कोई गर्म समंदर हुआ करता था। इस झील में नमक की मिकदार तमाम दुनिया के समंदरों में मौजूद नमक की मिकदार से 4 गुना ज़्यादा है, इसलिए इसका पानी सिर्फ -10 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही फ्रीज हो जाता है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, साइंसदानों को कुछ ऐसी अजीबोगरीब चीज़ें भी मिली हैं जिनको देखकर वो सर पकड़कर बैठ गए। माहिरीन आसार कदीमा ने अंटार्कटिका के लापा नामी मुकाम से 3 ऐसी खोपड़ियाँ दरियाफ्त की हैं जिनके सर ऊँट के कुहानों की तरह बुलंद और लंबे हैं।
یہ دریافت کسی عظیم تر انکشاف سے کم نہیں، کیونکہ اس سے قبل سائنسدانوں کا ماننا تھا کہ اس خطے پر زمانہ جدید کے انسانوں سے قبل کبھی بھی انسان کے قدم نہیں پڑے، اور اس دریافت کے بعد اب غالباً تاریخ کی کتابوں کو از سر نو لکھنا پڑے گا، کیونکہ ملنے والی کھوپڑیاں محض انسانوں کی سادہ سی کھوپڑیاں نہیں، بلکہ یہ وہ کھوپڑیاں ہیں جن کے سروں کو زمانہ زندگی میں مصنوعی طریقے سے لمبا کیا گیا تھا، جس طرح ہم آج کل متعدد افریقی قبائل کو رسم و رواج کے تحت ایسا کرتے دیکھتے ہیں۔ اس سے قبل اس نوعیت کی کھوپڑیاں مصر اور پیرو سے مل چکی ہیں، اور یہ بات اس حقیقت کا کھلا ثبوت ہے کہ تاریخ کی کتابوں میں پڑھائے جانے والے اسباق کے برعکس انسان افریقہ اور جنوبی افریقہ سے نہ صرف انٹارکٹیکا پہنچ چکے تھے، بلکہ ان کے درمیان باہمی تجارت اور سوشل کانٹیکٹس بھی تھے۔ ماہرین کے مطابق انٹارکٹیکا میں کئی کلومیٹر گہری برف کی تہہ میں زندگی موجود ہے۔ انہوں نے روز آئس شیلف کے مقام پر 730 میٹر گہرا سوراخ کرنے کے بعد اس میں کیمرہ اتارا، جس نے برف کی گہرائی میں اس مقام کا جائزہ لیا جہاں سورج کی روشنی نہیں پہنچتی تھی۔ ماہرین کا خیال تھا کہ یہاں زندگی کا وجود ممکن نہیں، مگر کیمرے کی آنکھ نے جو کچھ انہیں دکھایا، اسے دیکھ کر ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ دنیا کے اس تاریک ترین پانیوں میں چھوٹی چھوٹی مچھلیاں، ستارہ مچھلیاں اور اسی طرح کی دیگر مخلوقات ادھر سے ادھر تیرتی پھر رہی تھی۔ خواتین حضرات، انٹارکٹیکا میں پراسرار ترین اہرامات کی موجودگی یا عدم موجودگی پر قیاس آرائیاں ابھی تک جاری ہیں۔ متعدد محققین کے مطابق یہ اہرامات اس مقام پر انسانوں سے قبل کسی تہذیب یافتہ قوم کی موجودگی کا ناقابل تردید ثبوت ہے، مگر اب بھی مین اسٹریم سائنسدان اس آنکھوں دیکھی مکھی کو زندہ نگلنے کے لیے انہیں محض برف کے قدرتی ٹیلے قرار دینے کی تگ و دو میں مصروف ہیں۔ انٹارکٹیکا میں انسانی ہاتھوں کے تعمیر کردہ ان اہرامات کی پہلی خبر سن 2013 میں سوشل میڈیا پر لیک ہوئی تھی، جن میں متعدد تصاویر اور تشریحات کے ذریعے ان اہرامات کی انٹارکٹیکا میں موجودگی کا دعویٰ کیا گیا تھا، مگر آج کوئی بھی گوگل میپ کے ذریعے ان اہرامات کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے۔ حالیہ اطلاعات کے مطابق اب ایک خصوصی سائنسی مہم ان اہرامات کی تحقیق کے لیے بہت جلد انٹارکٹیکا کے لیے روانہ کی جائے گی۔ ماہرین کو انٹارکٹیکا کی برف تلے ایک بلی کے برابر جانور کی باقیات بھی ملی، جو 250 سالوں سے فریز رہنے کے باعث پتھر کی طرح سخت ہو چکے تھے۔ ماہرین کے مطابق یہ جانور انڈا دیتا تھا، اور اس کا تعلق زمانہ جدید کے دودھ پلانے والے یعنی ممالیہ جانوروں سے بتایا جا رہا ہے۔ حیرت انگیز امر یہ ہے کہ اس جانور اور اس کی نسل نے اس دور میں کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو معدومی سے بچا لیا جب کرۂ ارض کا درجہ حرارت ناقابل برداشت حد تک بڑھ چکا تھا۔ اس مقصد کے لیے اس جانور نے جنوبی افریقہ سے سرد انٹارکٹیکا کا سفر کیا۔ یاد رہے کہ اس دور میں انٹارکٹیکا پنجیا نامی ایک سپر براعظم کا حصہ ہوا کرتا تھا۔ یہ براعظم 299 ملین سالوں پہلے وجود میں آنے کے بعد 200 ملین سال پہلے ٹوٹ کر متعدد ٹکڑوں میں بٹ گیا تھا۔ دنیا کے اس سرد ترین مقام سے لکڑی کے 2 صندوقچوں میں 200 سال پرانی بہترین شراب کی بوتلیں بھی ملیں۔ ماہرین نے کسی بھی قسم کے رسک سے بچنے کے لیے 3 سال بعد ان باکسوں کو برف کی تہہ سے نکالا، اور اس مقصد کے لیے مخصوص اوزار اور آلات منگوائے گئے۔ بعد ازاں خاص ڈرل مشینوں کے ذریعے برف کے تودے میں سوراخ کرنے کے بعد شراب کی یہ بوتلیں بحفاظت باہر نکال لی گئیں۔ معزز ناظرین، انٹارکٹیکا کے یہ چند ایسے خفیہ راز تھے جن کو محققین کی مدد سے ڈھونڈا گیا، اور اب امید کی جا رہی ہے کہ یہ سلسلہ اب رکے گا نہیں، بلکہ ابھی بہت سے ایسے راز ہیں جن سے پردہ اٹھنا باقی ہے۔ سائنسدانوں کی جانب سے یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ عنقریب اس جگہ کی کھدائی شروع کر دی جائے گی، جس سے بے شمار راز پتہ چلیں گے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنی رائے کومنٹس کی صورت میں ہم تک لازمی پہنچاتے رہا کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔